नाजरीन विरासत की जो अराज़ी है उसकी तकसीम कैसे हो, एक मकान हो या 10 मकान हो, भाइयों में बहनों में विरासत किस तरह तकसीम होनी चाहिए, कानून क्या कहता है। और इसमें हमारा जो मज़हब है उसकी भी तालीमात मौजूद हैं कि किसका कितना हिस्सा है। इसके बावजूद जो है अदालतों में जो विरासत के केसेस हैं और झगड़े और तनाज़ात हैं उनमें इजाफ़ा होता जा रहा है। शहरियों को पता नहीं है या शहरियों में लालच बढ़ गया है कि दूसरे का हक खाना जो है वो अपना हक समझने लगे हैं। माहिर कानून वकार हुसैन हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम बात करते हैं। जी ये बताएं कि ऐसा क्यों हो रहा है कि ये ट्रेंड बढ़ता जा रहा है कम होने की बजाय। क्या कानून कमज़ोर है या लोगों के अंदर जो ग्रीड है वो बढ़ गया है, या लोगों को कानून का पता नहीं है कि वो अंधे हो गए हैं कि दूसरे का हक खाने की कोशिश करते हैं, अपना हिस्सा तक महदूद रहने की बजाय वो आगे हाथ साफ़ करते हैं, दूसरे बहन भाइयों का हड़प कर जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। असल में ये जो विरासत का टॉपिक है ये बहुत बड़ा टॉपिक है। जो आपने पर्टिकुलर क्वेश्चन किया, इसकी दो इंग्रेडिएंट्स हैं। सबसे पहला तो है कि दीन से दूरी है, सबसे बड़ा इशू है। दीन से दूरी है, लोगों को पता नहीं है कि विरासत कैसे तकसीम होगी और ये कितना बड़ा टॉपिक है। और दूसरा इसमें है लालच का एलिमेंट, कि लालच बहुत ज़्यादा है। हर बंदा इसी कोशिश में है कि मैं दूसरे का हिस्सा हड़प कर लूँ। तो अगर इसको हम थोड़ा डीपली देखें तो अल्लाह ताला ने कुरान करीम में सूरह निसा में सब के हिस्से मुकर्रर फरमा दिए हैं कि जब भी कोई मर्द या औरत इस दुनिया से रुखसत हो तो उसकी विरासत कैसे तकसीम होगी। उसके पूरे स्टेप वाइज पूरी डिटेल अल्लाह ताला ने कुरान पाक में दे दी है। हमारी सबसे बड़ी जो नाकामी है वो ये है कि हम इस चीज़ को समझते नहीं हैं। कानून भी मौजूद है, शरीयत ने ऑलरेडी ये दिया हुआ है, पूरा डिटेल से चैप्टर दिया हुआ है। इसमें जब भी एक बंदा इस दुनिया से रुखसत होता है, मर्द हो या औरत, उसकी तकसीम का तरीक़ाकार ये है कि सबसे पहले जो विरासत छोड़ के जा रहा है उसका पहले तजहीज़ व तकफ़ीन उसमें से निकाला जाए मरने वाले का। फिर उसके ज़ुम्मे अगर कोई कर्ज़ है तो वो कर्ज़ अदा किया जाए। उसके बाद अगर उसने कोई वसीयत की हुई है तो उसकी वो वसीयत वो अदा की जाए। उसके बाद जो है पूरा पैटर्न आता है कि कैसे उसकी विरासत जो है वो तकसीम होगी। अब इसमें अगर थोड़ी सी डिटेल में जाए, क्या होता है, फ़र्ज़ करो एक बेवा है, उसकी बेटियां हैं और उसके बेटे हैं, इनको कितना कितना मिलेगा? इसका सर तरीकाकार ये है कि मरने वाले के विरासत में सबसे पहला जो हक है वो है उसके वालिदैन का। अगर वो ज़िंदा हैं सबसे पहले उनको शेयर मिलेगा। उसके बाद जो उसकी बीवी है सेकंड नंबर पे उसका राइट आता है। अगर बच्चे हैं, औलाद है, तो अकॉर्डिंग टू कुरान करीम उसको 1/8 हिस्सा मिलेगा। और जो बच्चे हैं और बच्चियां हैं उनको बच्चे को डबल और बच्ची को सिंगल हिस्सा मिलेगा। अब अगर एक से ज़्यादा बीवियां हैं, ये भी क्वेश्चन आ सकता है, तो 1/8 हिस्सा ही मिलेगा, लेकिन वो तमाम में फिर तकसीम हो जाएगा, तमाम बीवियों को तकसीम हो जाएगा वो वाला हिस्सा। यानी अगर एक बंदा फौत हुआ, उसकी एक प्रॉपर्टी है, फ़र्ज़ करो 1 करोड़ की प्रॉपर्टी है, बीवियाँ 2 हैं और 1/8 जो हिस्सा बनता है, 1/8 उसको 1/8 उसको नहीं मिलेगा बल्कि उसी 1/8 का हाफ मिलेगा दोनों को। जी 1/8, चूँकि बीवियाँ 2 हैं 1/8 होगा, इसको 1/16 आप कह सकते हैं, क्योंकि 1/8 हो जाएगा वो दोनों बीवियों में बराबर तकसीम हो जाएगा। वो दोनों मतलब एक 2 बीवियाँ हैं तो दोनों का आधा आधा कट लग जाएगा उसमें। ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, तो अब ये जो झगड़े शुरू होते हैं इसमें मुमकिन वजूहात क्या होती हैं झगड़ों, मतलब केसेस जब आते हैं अदालतों में, देखो जाली वो कहते हैं जी उसने लिखवा लिया, बहन का हिस्सा लिखवा लिया, भाई कहता है मुझे कम मिल गया, मुझे महरूम कर दिया, वो कहता है मुझे महरूम कर दिया। असल में इसमें होता ये है कि प्रॉपर्टीज़ ना 2 तरह की होती हैं। इसमें एक तो है जो रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है वो आती है सिविल कोड के दायरा अख्तियार में। जो है एग्रीकल्चर लैंड, एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी, वो आती है महकमा रेवेन्यू के अंडर। तो साबका अदवार में होता ये था कि आप जाके जस्ट एक अपना आईडी कार्ड की कॉपी दें और अपना वहाँ पे 2-3 एविडेंस पेश करें तो वो विरासत जो है तकसीम हो जाती थी। ये इसमें बहुत ज़्यादा फ्रॉड का एलिमेंट था कि लोग किसी ना किसी को, बहन को, भाई को, फॉर एग्ज़ाम्पल 4 भाइयाँ 2 अब्रॉड रहते हैं फॉर एग्ज़ाम्पल, तो उनको बताए बगैर ही इधर महकमा रेवेन्यू से मिलके वो विरासत वगैरह तकसीम करवा लेते थे, कब्ज़ा उनका होता था। तो इसलिए लंबे लंबे केसेस चलते थे। अभी साबका अदवार में 2020 में इसमें ना बहुत अच्छी एक कानून साजी हुई कि नादरा को ये इख्तियार दे दिया गया कि नादरा जो है वो लेटर जारी करेगा। उसमें बेनिफिट ये हुआ कि हर जो शेयर होल्डर है, जो वारिस है, उसकी विरासत होने से पहले बायोमेट्रिक होगी। अब फॉर एग्ज़ाम्पल उसकी एग्ज़ाम्पल ऐसे है कि एक बंदा फौत हुआ, उसके 4 बच्चे थे, एक ऑस्ट्रेलिया में है, एक इंग्लैंड में है, 2 पाकिस्तान में है। अब वो विरासत तकसीम करने के लिए जाते हैं नादरा में, तो नादरा वाले एक ट्रैकिंग आईडी इशू कर देते हैं
وہ ٹریکنگ آئی ڈی سے وہ آسٹریلیا میں بیٹھ کے یا انگلینڈ میں بیٹھ کے ادھر سے ہی بایو میٹرک کر سکتے ہیں. جب تک وہ بایو میٹرک نہیں کریں گے تب تک وہ لیٹر ایشو نہیں ہوگا. اور اس سے فراڈ جو ہے وہ منیمم ہو گیا, کافی حد تک کم ہو گیا. اور اس میں ایک شک تھی کہ اگر کسی وجہ سے نادرا ایشو نہیں کر سکتا, فار ایگزامپل بچہ مائنر ہے, اس کی بایو میٹرک نہیں ہو سکتی, تو ایک ڈکلائن سرٹیفکیٹ جاری کرتے تھے, اس کے بعد آپ سول کورٹ جا سکتے تھے. اب 2025 میں اس میں بھی چینجنگ آ گئی ہے کہ آپ ڈائریکٹ بھی سول کورٹ میں جا سکتے ہیں. تو کوشش تو یہی ہے گورنمنٹ کی بھی کہ اس کو منیمم سے منیمم کیا جائے. اچھا یہ بتائیں کہ فرض کرو ایک بندہ فوت ہو گیا, وراثت کا انتقال کرانا ہے, بچوں نے پراپرٹی اپنے نام کرانی, جتنا جتنا ان کا حصہ بنتا ہے, تو وہ پہلے کس سے رجوع کریں؟ ان کے 2-3 سٹیپ کیا ہے کہ وہ کہاں جائیں, پھر کیا کریں کہ ان کے نام منتقل ہو جائے؟ جی. اب اس میں اگر تو جیسے میں نے پہلے عرض کیا, اگر تو ایگریکلچر لینڈ ہے تو وہ اپنے علاقے کے جو تحصیلدار صاحب ہیں وہاں پہ ایک اپلیکیشن گزاریں گے کہ ہمارے والد صاحب کی یا والدہ کی یہ پراپرٹی تھی اور ہم اس کے وارثان ہیں. اس میں آپ FRC جمع کروائیں گے, ساتھ ڈیتھ سرٹیفکیٹ دیں گے. وہ وہاں سے پراپر ویریفیکیشن کرنے کے بعد جس کا جتنا شیئر بنتا ہے اکارڈنگ ٹو شریعت وہ وہاں پہ جمع کروا دیں گے شجرہ بنا کے, تو وہ سب کو اس کا حصہ مل جائے گا. آن دی ادر ہینڈ اگر آپ کے پاس ریزیڈینشیل پراپرٹی ہے پھر آپ سول کورٹ میں جائیں گے. سول کورٹ میں جا کے وہاں پہ سوٹ فار ڈیکلیریشن فائل کریں گے کہ ہمارے والد صاحب کی یا والدہ کی ڈیتھ ہوئی ہے, تو یہ ہم پیچھے وارثان ہیں. اس کے لیے FRC مسٹ ہے, فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ. وہ نادرا ہی ایشو کرتا ہے, اس کے اندر تمام بہنوں کا بھائیوں کا وہ نام آئے گا. تو وہ پراپر اس کی وہ پروسیجر ہے, کورٹ پروسیجر اڈاپٹ کرنے کے بعد تو وہ پھر جس کا جتنا شیئر ہے سب کو مل جائے گا. اچھا یہ جو بیچ میں پٹواری کا عمل دخل ہوتا ہے, پٹواری کا جو اس کو مال مانگتا ہے, مال کھوانا پڑتا ہے, وراثت کا انتقال کرانے کے لیے بھی, نقول حاصل کرنے کے لیے بھی, تو اس سے شہری کیسے بچیں؟ بیسکلی جو وراثت کی منتقلی ہے, انتقال ہے, اس کے اوپر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بہت زیادہ فیسز نہیں ہوتی جس طرح FBR کی فیسز ہیں یا ٹرانسفر رجسٹری کے اوپر فیسز ہوتی ہیں. یہ جسٹ انتقال کی معمولی سی فیس ہوتی ہے, 2-4-5 ہزار روپے اس کا خرچہ ہے. تو اس کا بہترین طریقہ کار یہ ہے کہ آج کل لینڈ ریکارڈ سینٹر بنے ہوئے ہیں, بلکہ موبائل ایپ سے بھی آپ اپنا ایریا لکھ کے فرد نکال سکتے ہیں. فرد نکالیں, FRC حاصل کریں, سب کے ID کارڈ کی کاپیاں لیں اور جا کے وہاں پہ اپلیکیشن جمع کروا دیں. تو اس کا طریقہ کار بڑا سمپل سا ہے, اس میں کوئی 10 سے 15 دن لگتے ہیں تاکہ انہوں نے ویریفائی کرنا ہوتا ہے کہ کسی وارث کو محروم تو نہیں کیا جا رہا. تو فار ایگزامپل میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں, میں نے ایک کیس کیا تو ایک بندے کی ڈیتھ ہوئی تو اس کی 2 بیویاں تھیں. ایک بیوی میں سے بچے تھے اور ایک میں سے نہیں تھے. تو جو پہلی بیوی اور بچے تھے انہوں نے دوسری بیوی کو شو ہی نہیں کیا. انہوں نے باقاعدہ جا کے بیان حلفی دیے کہ ہمارے والد صاحب کی ایک ہی شادی تھی اور ہم ہی بچے ہیں. تو وہ ان کی وراثت تقسیم ہوگی. جیسے ہمیں پھر پتہ چلا تو ہم نے وہ پھر کورٹ میں بھی کیس کیا, اور بلکہ یہ تو میں ایک اور چیز بتاتا چلوں کہ فوجداری جرم بھی ہے, تو اس کے اندر بھی CRPC کے اندر بھی ہمیں پروسیجر دیا گیا ہے. اچھا جب کوئی ایک فریق جو ہے اس طرح ہیرا پھیری کرتا ہے, کسی وارث کو چھپا لیتا ہے, اس کو حق سے محروم کر دے, اپنے نام کرا لے یعنی ہڑپ کر جائے, تو پھر وہ ظاہر اینٹی کرپشن کا جرم بن جاتا ہے, تو وہ اینٹی کرپشن کا کیس اس پہ دائر ہو سکتا ہے؟ اینٹی کرپشن کا کیس تب دائر ہو سکتا ہے جب اس کے ساتھ کوئی گورنمنٹ آفیشیل بھی ملا ہوا ہو. فار ایگزامپل ایک بندہ جا کے کنسیلمنٹ آف فیکٹ کرتا ہے, ڈاکومنٹ جعلی بنا کے چلا جاتا ہے اور جا کے وہاں پہ وراثت کا انتقال کروا لیتا ہے. وہ اگر پٹواری تحصیلدار سے مل کے ساز باز کر کے کچھ اس طرح کر لے پھر وہ اینٹی کرپشن پھر وہ ہو سکتا ہے, کیونکہ اگر پٹواری تحصیلدار یا کوئی بھی ریونیو کا آفیسر یا کوئی بھی عملے کا بندہ ساتھ مل کے ساز باز ہو کر کرے تو یہ جس طرح آپ نے کہا ایک بیوی اور اس کے بچوں نے ساز باز کر کے وہ اپنے نام کرا لیا, دوسرے کو محروم کر دیا, ایسے لوگوں کے لیے کیا سزا ہے قانون میں؟ اگر عورت کو آپ اس کے حق سے محروم کرتے ہیں تو اس کے لیے PPC میں سزا موجود ہے کہ وہ عورت تھانے میں اپلیکیشن دے کے FIR درج کروا سکتی ہے اور اپنا رائٹ لینے کے لیے متعلقہ فورم پہ بھی جا سکتی ہے, اپلیکیشن دے سکتی ہے. وہ ساری چیزیں سیٹسفائڈ ہو جائیں گی. اور اس میں ایک اور چیز اہم ہے کہ اس میں لمیٹیشن بھی لاگو نہیں ہوتی, یعنی کہ ہمارے ہاں قوانین میں لمیٹیشن ہے کہ آپ 30 دن کے اندر 3 ماہ کے اندر جا کے اپنا رائٹ لے سکتے ہیں, لیکن جو وراثت ہے اس کے اوپر کوئی لمیٹیشن نہیں ہے. اچھا آپ کا مطلب ہے کہ اگر کوئی بندہ فوت ہوا ہے تو اس کی وراثت جو ہے چاہے آپ 2 دن بعد کرائیں یا 10 سال بعد کرائیں ایک ہی بات ہے؟ جی وراثت جب مرضی آپ کروائیں, اس کے اوپر لمیٹیشن نہیں ہے, لیکن کروانی تو ڈیفینیٹلی جلدی چاہیے. لیکن اگر کسی کو محروم کر دیا گیا, فار ایگزامپل وہ ابراڈ تھا, اس کو 2-4 سال بعد پتہ چلا, تو وہ تب بھی آ کے یہ نہیں ہوگا کہ وہ ٹائم بارڈ ہو گیا. وہ جب بھی اس کو پتہ چلے کہ میرے ساتھ فراڈ ہوا ہے, دھوکا ہوا ہے, تو وہ اپنا حق لینے کے لیے عدالت سے رجوع کر سکتا ہے. اچھا یہ جو بہنیں ہوتی ہیں بھائی ان کو محروم کر دیتے ہیں, اپنے نام کرا لیتے ہیں, پہلوں کو جناب وہ سمجھا سمجھو کے ان کو کہتے ہیں کہ جناب
भाइयों का मान बढ़ाओ, तुम हिस्सा ना लो, उनको क्या कहेंगे? बेसिकली मैं तो उन सबको यही कहना चाहूँगा कि जब शरीयत नाज़िल हुई, नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दौरे अपना हुकूमत में ये वाज़े कर दिया कि बहनों को हिस्सा दिया जाए। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने लिख दिया, तो भाइयों को तो नंबर 1 चाहिए कि उनका शेयर खुशी खुशी देना चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ चूँकि कल्चर ऐसा है, हम चूँकि हिंदुस्तानी कल्चर की वजह से हमारे यहाँ ये रिवाज है कि बहनों को हिस्सा नहीं दिया जाता। लेकिन अब भी ये काफ़ी हद तक मिनिमम हो गया है, लेकिन अभी भी हैं, इश्यूज़ हैं अभी भी। तो वो बहनें चूँकि भाइयों के साथ रह रही होती हैं, घर होती हैं, तो उनको कह दिया जाता है कि जी आप भाइयों को हिस्सा दे दें, जो कि सरासर ज़्यादती है। तो मैं ये समझता हूँ कि भाइयों को चाहिए कि जिस तरह वो अपना हिस्सा खुशी से लेते हैं, बहनों को भी उनका हिस्सा खुशी से दें। बहुत शुक्रिया नाजरीन, आपने सुना विरासत जो है उससे जुड़ी जो चीज़ें हैं, अगर आपको उसकी थोड़ी जानकारी हो तो यकीनन आप अपने हक़ का दिफा भी कर सकते हैं। अगर आप जो है जितने भी बच्चे हैं, फैमिली के अफराद हैं जो वारिस कल को बनने वाले हैं, उनका जो रिकॉर्ड है नादरा में दुरुस्त होना चाहिए, ताकि उसके मुताबिक उनको जायदाद के जो भी उनका शेयर बनता है मुंतकिल हो सके। अगर दूसरी शादी का मामला है या उसमें कोई पेचीदगी है या किसी की औलाद नहीं है और ख़ानदान के दीगर अफराद को प्रॉपर्टी मुंतकिल होनी है, तो उस हवाले से भी चीज़ों को हम जो है वारसान जो है अपनी नज़र रखें उस मामलात पर। तो बहुत सारे झगड़ों से, केसेस से और फ्रॉड से भी बचा जा सकता है। अपना ख्याल रखिएगा।